बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दबंग और मैं हूं इस प्रोग्राम के मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में अहम डेवलपमेंट आगाज़ करेंगे। पहले हिस्से में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फैसला आता है कि उनको अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जिसके बाद हुकूमत की जानिब से बहुत ज़्यादा मुखालफत सामने आती है कि कैसा हो सकता है, चाहे आप रूल्स की भी बात करें, किसी भी कैदी को अस्पताल से अस्पताल मुंतकिल करना अगर नागुज़ीर भी हो तो फिर सरकारी अस्पताल में मुंतकिल किया जाता है। और माजी में जितनी भी हुकूमतों, जितनी भी सियासी जमातों के कायदीन जेल में रहे हैं, जब उनको बीमारी की सूरत में अस्पतालों में मुंतकिल करने की बारी आती तो फिर उनको सरकारी अस्पताल में मुंतकिल किया जाता। इनको कैसे आप एक प्राइवेट अस्पताल में मुंतकिल करने का हुक्म दे सकते हैं, जबकि डॉक्टर्स भी ऐसा अभी तक नहीं कह रहे। उसके बाद गवर्नमेंट की जानिब से मुखालफत सामने आती है। इमरान खान के अस्पताल मुंतकली के हवाले से वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में नजर सानी दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी। उस दरख्वास्त को मंसूर भी कर लिया गया, यानी जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है फिर उस पर भी क्वेश्चन मार्क लग गया। अब आगे क्या होने जा रहा है? क्या बानी को अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, पिम्स मुंतकिल किया जाएगा, किसी और सरकारी अस्पताल में मुंतकिल किया जाएगा? और फिर मज़ीद जेल के जो कवानीन है उस पर बात करनी है, क्योंकि जेल के हवाले से, कैदियों के हवाले से कवानीन ये कहते हैं कि अगर कोई भी कैदी बहुत ज़्यादा बीमार है या फिर उम्र के उस हिस्से में है कि वो बूढ़ा हो गया है, तो उस सूरत में उसको ज़मानत भी मिल सकती है और बहुत सारे रिलीफ भी मिल सकते हैं। क्या चीज़ें उस तरफ जा रही हैं? एनआरओ की तरफ मामलात चल पड़े हैं। इन सारे मामलात पे बात करने हैं। फयाजुल हसन चौहान साहब, सियासी तज्ज़ियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चौहान साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं, लेकिन उससे पहले नून लीग के जो रहनुमा हैं वो माजी में जब उनके कायद जेल में थे क्या क्या बयानात देते रहे हैं, पहले उन पे एक नज़र डालते हैं, उसके बाद आपकी तरफ आते हैं। जी दिखाइए। गफलत बढ़ती जा रही है उनके इलाज मुआवजे में, ये नाकाबिले माफ़ी है। इस्लाम इंसानियत का सबक देता है, तो इंसानियत का तकाजा ये है कि जो उनके मौलिज हैं उनके पास उनका बेहतरीन इलाज होना चाहिए। ऐसी जगह पे आपका इलाज होना चाहिए जहाँ बाकी तमाम फैसिलिटीज हों और जहाँ सही इलाज हो। उसको हार्ट का प्रॉब्लम है, उन्हें हॉस्पिटलाइज होना चाहिए। इलाज और मुआवजे की सहूलतें जो हर कैदी का हक बनता है। हुकूमत जो है वो बहुत उसको कैजुअल ले रही है और सेहत का मामला सबसे ऊपर है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि खुदारा आप सेहत पर सियासत करना बंद कर दें। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अगर दुश्मन भी मिले तो वो कम ज़र्फ ना मिले, वो भी ज़र्फ वाला और इज्जत वाला मिले। ये वक्त बदलते देर नहीं लगती। चौहान साहब, गुफ्तगू आपने सुनी है। सर, वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है, दरख्वास्त दायर हो गई है, दरख्वास्त मंजूर हो गई है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस वक्त की जो सूरत हाल है वो आपने अपने इंट्रो के अंदर भी बताई। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में नजर सानी की दरख्वास्त दी और जिसकी प्ली रखी। मैं साबिक वजीर जेल खाना जात हूँ और मैं इन सारे मामलात को जानता भी हूँ, समझता भी हूँ। आपके दो किस्म के कवानीन हैं पाकिस्तान के अंदर प्रिजन के, जेल खाना जात के। एक पाकिस्तान रूल्स 1978 है और एक है प्रिजन एक्ट 1894। ठीक। ये दो कवानीन पाकिस्तान के अंदर जेलों के हवाले से हैं, जिसमें जेल की मैनेजमेंट, जेल की इंतजामिया, कैदी के हकूक, कैदी के राइट्स, किस तरह कैदियों को बिहेव करना है, इनकी तनख्वाहें, इनके रैंक्स, इनके तमाम चीजें। सही। अब जो पाकिस्तान रूल्स 1976 है उसका आर्टिकल 197 और आर्टिकल 397 उसके अंदर कैटेगोरिकली लिखा हुआ है कि अगर किसी कैदी को दुनिया जहान की खतरनाक तरीन बीमारी भी हो जाए, वो मौतो हयात की कश्मकश में आ जाए, वो मरने के करीब आ जाए, तो उसका तरीक़ेकार ये है कि जेल सुपरिटेंडेंट रिटन एक दरखास्त भेजेगा आईजी जेल खाना जात को वाया डीआईजी के, जो सर्कल का डीआईजी होगा। आईजी जेल खाना जात अप्रूव करेगा, होम डिपार्टमेंट में जाएगा, सूबे का होम डिपार्टमेंट। सही। वहां से होम सेक्रेटरी और सूबे के चीफ सेक्रेटरी से अप्रूव होकर उस कैदी को
اس کی ڈسٹرکٹ, اس جیل کی جو ڈسٹرکٹ ہے, اس کا جو سب سے بڑا سرکاری ہسپتال ہوگا جی وہاں پر لے جایا جائے گا. سرکاری ہسپتال کے علاوہ اور کسی قسم کی کوئی پرائیویٹ ہسپتال کی جیل کے دونوں رولز, دونوں ایکٹ, دونوں قوانین کے مطابق پرائیویٹ ہسپتال کی کوئی پروویژن نہیں ہے. اب آپ دیکھ لینا, زرداری صاحب نے جیل کاٹی تو سرکاری ہسپتالوں میں کاٹی اگر وہ جیل سے ہسپتال آئے تو. نواز شریف صاحب نے جیل کاٹی, وہ یا آپ کے پی آئی سی میں آئے, یا سروسز ہاسپٹل میں آئے, یا جنا ہاسپٹل میں آئے, پرائیویٹ ہاسپٹل میں نہیں ہوا. تو جناب والا یہ وہ 197 پاکستان رولز کا جناب رول ہے جس کے تحت وفاقی حکومت نے نظر ثانی کی درخواست کی ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرو. ان کا رائٹ ہے, آئین کا آرٹیکل 4 اور آئین کا آرٹیکل 25 دونوں کے مطابق یہ ان کا رائٹ ہے. لیکن ان دونوں قوانین کے اندر لکھا ہے کہ تمام شہریوں کو مساوی ایکویلنٹ رائٹس حاصل ہیں. اب جب ایکویلنٹ رائٹس کی بات کریں گے تو پھر یہ ان دو قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے کسی نجی ہاسپٹل کے اندر بھیجنے کا جو ڈیسیژن ہے کہ بھائی پھر کوئی بندہ اٹھ کے, میرا محلہ صادق آباد ہے راول پنڈی کا, وہاں کا ایک بندہ ہے وہ جناب سبزی چوری میں جناب اندر ہے, وہ جناب درخواست دے دے کہ بھائی جی مجھے بھی کھنگ خارش ہے, مجھے بھی جناب میرے دل میں جناب دھڑکنیں تیز ہیں, مجھے جناب آپ اشفا ہاسپٹل یا فلاں پنڈی کے نجی ہاسپٹل کے اندر بھیجیں, تو کیا بھیج دیں گے؟ یہاں پر آئین کا آرٹیکل 4 اور 25 دونوں کی وائلیشن. تو حکومت نے آئین کا آرٹیکل 4, آئین کا آرٹیکل 25 اور پاکستان رولز کے رول نمبر 197 اور 397 کے تناظر میں اس کو جناب چیلنج کیا. اچھا چوہان صاحب, چلے گورنمنٹ نے تو چیلنج کر دیا ہے, لیکن جسٹس وحید صاحب اس رپورٹ کا حوالہ دے رہے ہیں جو اڈیالہ سے آئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ رپورٹ میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے اور بانی پی ٹی آئی کی طبیعت واقعتاً بہت زیادہ خراب ہے. یہ باقاعدہ سپریم کورٹ نے اس رپورٹ کے تناظر میں یہ فیصلہ کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ سارا معاملہ آپ کے سامنے ہے. پھر سر ایسے تو اس فیصلے پر بھی کوشچن مارک لگتا ہے جو آپ نے کہا کہ وفاقی حکومت کس طرح سے نظر ثانی درخواست پر چلی گئی ہے. دیکھیں بات یہ میں نے آپ کے سامنے کلیئر رکھ دیا کہ کوئی قیدی مر بھی رہا ہو نا, مر رہا ہو, بہت سی ایسی مثالیں آ جاتی ہیں کہ یار وہ موت یاد کی کشمکش میں ہے, فوراً جناب اس کو بیرک سے آتا ہے فون چیف وارڈر کا اور جناب وہ آ کے بتاتا ہے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کو, ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ایگزیکٹو کو, ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ایگزیکٹو سپرنٹینڈنٹ کو. سپرنٹینڈنٹ اپنے طور پر ڈیسیژن نہیں کر سکتا, وہ فوری طور پر ڈی آئی جی کو انفارم کر کے ریٹن فوراً بھیجے گا. آج کل تو بڑا ٹیکنیکل دور ہے, بڑا فاسٹ دور ہے, درخواست لکھی واٹس ایپ کے ذریعے سے آئی جی کو سینڈ کر دی, آئی جی جناب اسی درخواست کا پرنٹ آؤٹ نکلوائے گا, وہاں پہ اپنے جناب ویوز دے کے ہوم سیکرٹری کو واٹس ایپ کر دے گا. ہوم سیکرٹری اسی وقت, سپوز اگر ایک قیدی مر رہا ہے, لیکن جسٹس وحید صاحب میرے لیے قابل احترام, سپریم کورٹ ہمارے لیے قابل احترام, جو رولز ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. ان رول میں نجی ہسپتال نہیں ہے, وہ تو لگا دو نا کاٹا, نجی ہسپتال نہیں ہے. صحیح. تو سر ان سارے رولز میں یا پھر کوئی راستہ بنتا تھا 2019 میں بیرون ملک جانے کا, ایئر ایمبولینس سے رہائی کا, مطلب وہ قانون کے مطابق رہائی ہوئی تھی؟ کیونکہ فیصل واوڈا صاحب کا بیان بڑا امپورٹنٹ رہا اس سچویشن میں. انہوں نے کہا جی وہ رپورٹیں تو میں نے خود بنائی. سنے نا جی, من پتا سی اگلا سوال ہی آئے گا, ٹھیک ہے نا, زیادہ اسمارٹ ہو گئے آپ. اب ذرا تسلی اور تشفی سے سن لیں. جی جی جی. سدرا صاحبہ اور پوری پاکستانی قوم 89 نیوز کے ذریعے سے سوشل میڈیا پہ اس وقت بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے نون لیگ کے اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کے درمیان. وہ یہ ایگزامپل دے رہے ہیں جو آپ نے کوسچن پوچھا, ادھر سے فلاں آ رہا ہے. نواز شریف صاحب قیدی نہیں تھے, نواز شریف صاحب کی پہلی ہوئی ضمانت, تسلی سے سن لینا, جی جی, ان کی ہوئی پہلے ضمانت, ضمانت پہ وہ رہا ہوئے, رہا ہو کے وہ باہر گئے. سمجھ آئی بات؟ جی, ان کی ہوئی ضمانت. صحیح. ضمانت جس کی ہوئی ہوتی ہے وہ قیدی نہیں ہوتا. ٹھیک. قیدی کے رولز کوئی اور ہے, ضمانت کے اوپر رہا ہوئے بندے کی رولز کچھ اور ہے, حوالاتی کے رولز کچھ اور ہوتے ہیں. صحیح. جیل کے اندر 3 قسم کی کیٹیگریز ہیں. جی. ٹھیک ہے جی.
ایک ہوتا ہے حوالتی. حوالتی وہ ہوتا ہے جو جیل کاٹ رہا ہوتا ہے لیکن ابھی اس کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوا ہوتا, ابھی فائنل فیصلہ ہونا ہوتا ہے سیشن سے. ٹھیک ہے جی, سیشن سے فیصلہ ہو گیا, آگے چاہے وہ جتنی مرضی اپیلیں کرے ہائی کورٹ کے اندر, سپریم کورٹ کے اندر, وہ قیدی کنسیڈر ہوتا ہے. لیکن 2 سال 3 سال 6 مہینے 5 سال ابھی سیشن میں کیس چل رہا ہے, فیصلہ نہیں ہوا لیکن وہ جیل میں ہے, تو وہ حوالاتی ہے. پھر جب فیصلہ ہو گیا پھر وہ قیدی ہے, پھر اس کی ضمانت ہوگی, وہ باہر آ گیا, کیس نہیں ختم ہوا, وہ ضمانتی ہے, اس کی ضمانت ہوئی ہے. تینوں کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, جو پرکس اینڈ پریولیجز ہیں, جو حقوق اور ذمہ داریاں ہیں, وہ مختلف ہیں. نواز شریف صاحب کی ہوئی ضمانت, صحیح, ضمانت کے بعد نواز شریف صاحب گئے باہر, یہ ابھی تک قیدی ہے, ان کی ضمانت نہیں ہوئی. چوہان صاحب چلے جی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے حوالے سے نواز شریف صاحب کے کیس کا کمپیریزن نہیں کیا جا سکتا. ہاں اب یہ ڈیل ہو رہی تھی, این آر او مل رہا تھا, تو یہ کر لیتے, اس میں یہ ایڈ کر دیتے, بھائی جان ضمانت دے دو, ضمانت دے کے پھر ہمیں لے کے جانے دو, تو پھر تو بات ٹھیک تھی. پھر تو بھائی جان یہ نجی ہسپتال چھوڑ یہ جا کے جناب ادھر برطانیہ کے یا امریکہ کے کسی ہسپتال کے اندر بھی لے جاتے, تو پھر ان کے اوپر یہ تنقید نہیں ہونی تھی. صحیح. اچھا چوہان صاحب چلے, آپ نے کہا کہ ضمانت ہو گئی تھی جس کے بعد وہ باہر گئے. اچھا سر, ضمانت جو ہے وہ 4 سال کی ہوئی تھی, 90 دن کی ہوئی تھی. از اٹ رائٹ, کیا قانون اس کی اجازت دیتا ہے کہ آپ 2 سے 3 مہینے کی ضمانت لیں اور اس کے بعد آپ باہر چلے جائیں اور پھر 4 سال تک آپ واپس ہی نہ آئیں؟ یہ بھی قانون کے مطابق ہوا سر؟ میں بتاتا ہوں جی. یہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے. اس پہ اگر آپ یہ کہیں نا, اگر نواز شریف کی اب لفظ اچھا نہیں ہے, اور کیا جناب پنجابی, ان کی دم کے ساتھ لٹک کے جناب ہر فیصلہ لینا ہے, ٹھیک ہے نا جی, نواز بانی تحریک انصاف کا بھی اور پی ٹی آئی کا بھی, تو پھر پاجر اب کھو چھلانگ مارے گا تو تسی بھی مارو گے. پی ٹی آئی والے, تسی سے مراد آپ کو نہیں میں کہہ رہا, صحیح, مطلب پی ٹی آئی والے نواز شریف کو انہوں نے مشعل راہ بنایا ہوا ہے, نواز شریف صاحب کی زندگی کو انہوں نے لائن آف ایکشن بنایا ہوا ہے, تو پھر نواز شریف صاحب اور بھی بڑا کچھ کر دے رہے کام, تسی بھی وہ کر لو. یہ بات نہیں ہے. ابھی جو سبجیکٹ ہے نا جی, اس سبجیکٹ کے حوالے سے اگر ہم ڈسکشن کریں, باقی انہوں نے غلط کیا, دھوکہ دے کے گئے. میں کوئی نواز شریف صاحب کا اسپوک پرسن ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں وزیر جیل خانہ جات رہا ہوں, میں پاکستان کی مڈل کلاس, اپر مڈل کلاس کا نمائندہ ہوں. میں اس چیز سے ہی نفرت کرتا ہوں کہ یہ قائدین, انہی کو صرف ہسپتال ملتے ہیں, انہی کو فیسیلیٹیشن ملتی ہے, ان جاگیرداروں, وڈیروں, سرمایہ داروں اور ان ایلیٹ کلاس کے جناب جن نام نہاد قائدین, انہی کے لیے ہسپتال ہے, غریب قیدی کے لیے نہیں ہے. سبزی چوری کے اندر جو کیس کے اندر ہے اس کے لیے نہیں ہے. 6 بچیوں کا باپ ہے, ریڑھی لگاتا تھا, اس نے غلط ریڑھی لگا دی, میونسپل کارپوریشن والے آئے, اس کو پکڑ کے لے گئے, وہ اندر ہارٹ اٹیک سے جناب وہ مر رہا ہے. اس کے لیے یہ فیسیلٹی ہے. قانون ہے غریب کا امیر پہ لاگو نہیں, غریب تو پابند ہے امیر پہ قابو نہیں. یہ دہشتیں, یہ وحشتیں, یہ مطلبی سیاستیں, بے رب سی یہ زندگی بے سمسی مسافتیں, یہ کون سا نظام ہے؟ یہ کوئی انتقام ہے کیا؟ اس کی کوئی حد بھی ہے یا سفر ناتمام ہے؟ عجیب و غریب تماشا. میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں, بینگ اے پولیٹیکل ورکر, بینگ اے سیاسی اینالسٹ, بینگ اے پاکستانی شہری. یہ سب ڈرامہ ہے, یہ سب فراڈ ہے, چاہے نواز شریف جائے, چاہے زرداری صاحب جائے, چاہے بانی تحریک انصاف جائے. یہ کھلواڑ ہے پاکستان کی 26 کروڑ غریب اور مڈل کلاس عوام کے لیے, ان کے سینے پہ موم جلنے کے مترادف ہے. صحیح. چوہان صاحب 143 رول جو کہ قیدیوں کے حوالے سے ہے, پریزن ایکٹ کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں, بیماری کی بنیاد پر رہائی, اس میں 1-2 پوائنٹ جو مجھے سمجھ آئے کہ بعض مخصوص حالات میں شدید بیمار قیدی کی رہائی کی سفارش بھی کی جا سکتی ہے, بیماری جیل میں رہنے کی صورت میں جان لیوا ثابت ہونے کا خدشہ ہو. یہ کچھ پوائنٹس ہیں اس کے. جیل سے باہر آنے پر صحت یابی کا معقول انتظام ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ رول 146 بیماری, بڑھاپے یا جسمانی کمزوری کی بنیاد پر قبل از وقت رہائی بھی ممکن ہو سکتی ہے. اگر بیماری, بڑھاپے یا جسمانی کمزوری کی وجہ سے قیدی مستقل طور پر اس حالت میں پہنچ جائے کہ وہ دوبارہ جرم کرنے کے قابل ہی نہ رہے, تو پھر اس صورت میں بھی رہائی ممکن ہو سکتی ہے. سر یہ رول کس حد تک ہیلپ فل ہو سکتے ہیں بانی پی ٹی آئی کے لیے؟
یا نہیں ہو سکتی؟ بتا رہا ہوں، آپ نے جو باتیں کی ہیں وہ مختلف ہے سدرا جی، وہ مختلف ہے. صحیح. وہ یہ نہیں ہے جس کے حوالے سے اس وقت ایشو چل رہا ہے. یہ موجود ہے، رہائی کروا لیتے، ضمانت کروا لیتے نا. ڈیل ہو رہی تھی این آر او جناب سہیل آفریدی، علیمہ باجی. کیا کہا آپ نے؟ میں آپ سے کوشچن انفارمیشن لینا چاہ رہی ہوں کہ ان بیسس پہ وہ ضمانت کروا سکتے ہیں؟ میں بتا رہا ہوں نا، آپشن ہے. میں بتا رہا ہوں آپ کو، میں بتا رہا ہوں جی. آپ کا علیمہ باجی، سہیل آفریدی، برسٹر گوہر پچھلے 3 ماہ سے اس مشن کے اوپر تھے، بانی تحریک انصاف کی مرضی اور ان کی منشا کے ساتھ. کیونکہ بانی تحریک انصاف سمجھ گئے تھے کہ میرے اب لوگوں کے دلوں میں تیل نہیں ہے، نہ کے پی کی حکومت، نہ وزیر اعلیٰ، نہ میری پارٹی، نہ میرے پارٹی کے لیڈر. انہوں نے علیمہ باجی کو میسج بھیجا تھا کہ جیسے تیسے بھی ہو ریاست اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کرو اور چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرو. وہ جو شورٹی مانگتے ہیں وہ شورٹی دو. صحیح. اب جب علیمہ باجی نے اور ان سارے لوگوں نے ڈیل شروع کی ریاست کے ساتھ تو ان کا فرض بنتا تھا کہ پھر اس میں ضمانت پہ رہائی بھی لے لیتے. لیکن ضمانت پہ رہائی دینے کو کوئی تیار نہیں تھا. صحیح. کیونکہ بانی تحریک انصاف نے ابھی اپنے رویوں سے ثابت کرنا ہے کہ وہ کتنے نادم ہیں، کتنے انہوں نے بیک آؤٹ کیا ہے، کتنی شرمندگی ہے، کتنا جناب انہوں نے سیکھا ہے، کتنا انہوں نے توبہ طائب کی ہے، کتنا انہوں نے آئندہ سے اس قسم کا فتنہ فساد کرنے کے حوالے سے اپنی اصلاح کی ہے. صحیح. جب یہ دیکھو چیزیں کیا ہیں، چیزیں ابھی 2 چیزیں ہیں. پیپلز پارٹی کے لیے تو بڑی الارمنگ پوزیشن ہے. ابھی میں آگے آپ کے سامنے ساری تفصیل رکھوں گا کہ اس فیصلے میں نون لیگ کو اور موجودہ حکومت کو ابھی کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، نہ ہونی چاہیے. اچھا. میں نے نون لیگ کے 1-2 سینئر سینیٹر اور جناب ممبرز کو فون کر کے میں نے سمجھایا، وہ کوئی لگے تھے اس قسم کے ٹویٹ کرنے، اور میں نے کہا خدا کا واسطہ ہے تھوڑا سا سینس اویل کرو، تم لوگ کیوں پریشان ہو رہے ہو، ایویں فضول کا جناب مخالف کو موقع دیتے ہو. قطن بھی حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے. خطرہ کس کو ہے؟ خطرہ ہے پیپلز پارٹی کو، بلاول زرداری صاحب کو اور آصف زرداری صاحب. کیوں؟ اب اس میں مجھے ٹوکیے گا نا، میں آپ کو 2-3 منٹ میں ذرا ڈیٹیل سے چیزیں سمجھاؤں گا. پیپلز پارٹی نے، آصف زرداری صاحب نے، بلاول زرداری صاحب نے نہروں کے مسئلے پہ سب سے پہلے سیاست کی. نہریں جناب فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب کی زمینوں کی طرف پانی لے کے نہیں جا رہی تھی، نہ کسی جنرل کے جناب فارم ہاؤس کی طرف لے کے جا رہی تھی، نہ کسی فوجی سرکاری جناب زمینوں کی طرف جا رہی تھی. وہ لاکھوں کنال ایکڑ زمینیں جو پانی نہ ہونے کی وجہ سے بنجر تھیں، عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، ریاست کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، پاکستان کی زراعت، صنعت، تجارت کو بہتر کرنے کے لیے اور جاب اپرچونٹیز پیدا کرنے کے لیے ریاست اور اسٹیبلشمنٹ نے طے کیا کہ ہم کچھ نہریں بنائیں. لیکن پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے وہ قوم پرست کے جو مرے بیٹھے ہوئے تھے پچھلے 5-6 دہائیوں سے، انہیں زندہ کیا اور مرسوں ڈھیسوں وہ جناب کرنا شروع ہو گئے اور ایک نیگیٹو پالیٹکس کی. پہلی چیز. دوسری، اس وقت ریاست پھنسی ہوئی تھی آپ کی پاک انڈیا جنگ اور پھر اس کے درمیان آپ کا ایران اسرائیل جنگ کے درمیان کے عرصے میں سخت پھنسی ہوئی تھی. انہوں نے ٹیکٹیکلی بیک اپ کر لیا. اگلی بات آ گئی، اگلی آئی جناب کشمیر کا الیکشن. کشمیر کے الیکشن کے اندر بلاول زرداری صاحب نے اور پیپلز پارٹی نے یہ جو مفاد عوامی ایکشن کمیٹی تھی، اس کو بنانے والے، اس کو چلانے والے، اس کی فنڈنگ کے حوالے سے جناب چیزوں کو چلانے والے، ان کی پورے بیانیے کو پروموٹ کرنے والی وہ پیپلز پارٹی تھی. آپ ادھر سے اندازہ لگا لیں کہ الیکشن سے 20 دن پہلے بلاول زرداری صاحب مظفر آباد میں اپنی پوری ایم ایل اے کے ساتھ میٹنگ کرتے ہوئے ان سے پوچھتے ہیں، یار یہ 12 سیٹیں یہ پورے پاکستان میں ہیں؟ انہوں نے کہا جی پورے پاکستان میں ہیں. انہوں نے کہا یار کشمیر کا الیکشن ہے، پورے پاکستان کے اندر یہ سیٹیں آپ لوگوں نے پچھلے 50-60 سالوں میں کیسے تسلیم کر لی؟ یہ تو زیادتی ہے. اب آپ سنیں، جس 12 سیٹوں کے اوپر پاکستان کے اندر را اور موساد کی پینیٹریشن کے ساتھ وہ عوامی ایکشن کمیٹی جس نے شہید کر دیا رینجرز کو، جس نے شہید کر دیا پولیس کے اہلکاروں کو، جس نے شہید کر دیا فوج کے اہلکاروں کو، جس نے قتل و غارت گری، غنڈہ گردی، بدماشی، لا لیسنس، فتنہ فساد ایسا برپا کیا کہ پوری دنیا میں پاکستان اور کشمیر بدنام ہو گیا، پاکستان کا کشمیر کا بیانیہ بڑھ گیا. اس
कश्मीर एक्शन कमेटी का जो मौकिफ था कि 12 सीटें खत्म करो, उसी को प्रमोट कर रहे हैं बिलावल जरदारी साहब कश्मीर के अंदर बैठ के। फिर तीसरी चीज, वहां एस्टेब्लिशमेंट को कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट कान खोल के सुन लो, मैं मीर मुर्तजा भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो का भांजा हूं, भतीजा हूं, या भांजा कह लो। अब आप बताएं, आपको पता है मीर मुर्तजा भुट्टो कौन था? मीर मुर्तजा भुट्टो तयशुदा दहशतगर्द था जिसने पाकिस्तान का त्यारा गवा किया। शाहनवाज भुट्टो दहशतगर्द था। अब ये एस्टेब्लिशमेंट को तड़िया। फिर अगले दिन जनाब जरदारी साहब ने कान खींचा और उनको कुछ ज्यादा ही गेयर लग गया है। नहीं, मैं कश्मीर की एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा था। फिर आगे आ जाओ। अब जब एस्टेब्लिशमेंट और रियासत तय कर रही है कि कोई इंतजामी ढांचा, इंतजामी यूनिट या सूबे बनाए जाएं, किसके लिए? आवाम को फैसिलिटेट करने के लिए। तो जनाब पीपल्स पार्टी का रवैया देखें, पहले मुराद अली शाह से तड़िया लगवाई रियासत को, फिर जनाब शर्जील मेमन से, और आज से 5 दिन पहले सईद गनी साहब बोले, वही मरसो ढैसू वाला, कि किसी की हिम्मत है तो वो जनाब सिंध तकसीम करके बताए। तो यार हु द हेल आर यू? तुम होते कौन हो? क्या ये सूबा किसी खानदान का? पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध, ये किसी की बात की जागीर है? ये रियासत का, पाकिस्तान की आवाम का राइट है कि रियासत को और आवाम को फैसिलिटेट करने के लिए कोई भी फैसला करना हो। ये वो सारे अवामिल हैं जो इस एक फैसले से जो कल हुआ है, उनको मैसेज दिया गया है कि बंदे के पुत्र बन जाओ। यहां कोई किसी का सगा नहीं है। सगा है तो पाकिस्तान का मफाद है, सगा है तो आवाम का मफाद है। तो ये सारी कहानी है। अच्छा चौहान साहब, मुझे ये बताइए कि आपने आगाज़ में कहा कि आपने नून लीग के कुछ रहनुमाओं को समझाया कि भाई अपने बारे में खुद ऐसे बात ना करो। नासिर भट्ट साहब ने एक बयान तो दे दिया कि नवाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है, और हर तरफ उस बयान ने इस वक्त जो है वो जंगल की आग की तरह वो फैला हुआ है। यानी घर के भेदी जो है वो लंका ढा रहे हैं कि भाई कुछ होने वाला है, कुछ होने वाला है। और दूसरा सर, मुझे ये बताइए कि ये कौन से रहनुमा थे जिनको आपने फ़ोन किया, और ये मोहब्बतें सिर्फ किसी एक सियासी जमात के लिए हैं, या फिर आप कभी कभी बाकियों को भी समझा देते हैं फ़ोन करके कि बाज रहो? और बाकी समझते नहीं है ना, बाकी अकले कुल है, बाकी जनाब फिक्र लाजवाल के मालिक हैं, और समझते हैं साढ़े तो वड्डा उतार ही किसी ने नहीं जमया। ठीक है ना जी? बाकी ये समझते हैं। हाँ। ये आपने जिसका नाम लिया, ये मेरा भाई है, मेरी इनसे फैमिली टर्म्स है, नासिर भट्ट साहब से, हमारे पिंडीवाल है। इनको मैंने फौरी तौर पे जो है, क्योंकि हम तो सारा दिन सोशल मीडिया पे होते हैं, हमें तो हर चीज का पता होता है क्या चल रहा है क्या नहीं। और मैंने नासिर भट्ट साहब को समझाया, मैं क्या नासिर साहब, तुम्हारी हुकूमत के खिलाफ या पार्टी के खिलाफ कोई ऐसी चीज नहीं है, तो डोंट टू बी डिप्रेसिव एंड डिफेंसिव। ठीक है ना? तो जो मैंने आपके सामने पूरा तजिया रखा ना पीपल्स पार्टी का, पहला तो मैसेज है पीपल्स पार्टी को, दूसरा किसी हद तक नून लीग को भी है। सही। अब नून लीग की तरफ से क्या गलती हुई? जनाब नवाज शरीफ साहब ने इजलास रखा अपनी फैमिली का, सारे बुलाए अपनी फैमिली के लोग, उसके बाद अगले दिन से आपके राणा सनाउल्लाह साहब, आबद शेर अली साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, वो कुछ दबे लफ्जों में, कुछ ओपनली खुसर फुसर शोज में जाना शुरू हो गए। जनाब 8 से 9 और 10 से 11 के उसमें जनाब तकसीम के हवाले से बयानबाजी शुरू हो। ओ भाई ना करो, 13 करोड़ का सूबा है, 13 करोड़ का। हाँ, अगर आवाम से मोहब्बत है, अगर रियासत से मोहब्बत है, तो फिर आवाम की सोचो, रियासत की सोचो। तो मैं समझता हूं कि कल के फैसले के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी को थोड़ा सा मुफ्त, अब देखें ना, आज बिलावल जरदारी का आ गया ना बयान, आज से पिछले 1 महीने से इनकी पकड़ाई नहीं थी, इनके पांव जमीन पे नहीं लग रहे थे इस इशू पे। तड़ियां, बदमाशियां, फट्टे पान दो, दंद तोड़ दो, ठीक है ना जी, फलाह कर दो, यही था ना। आज सवाल पूछा एक साहबी ने कि भाई जी सूबे बना दिए जाए, उसने कहा मैं बिल्कुल सूबों का मुखालिफ नहीं हूं, ये अवाम का राइट है, अवाम फैसला करे। चौहान साहब, बिलावल भुट्टो की आपने अब बात छेड़ी दी है, उन्होंने अदालती फैसले का खैर मकदम भी किया, और उन्होंने एक बार फिर कहा कि इलाज हर कैदी का हक है, और सुप्रीम कोर्ट से पहले अगर हुकूमत ये कदम उठा लेती तो बहुत बेहतर होता। ये पीटीआई के साथ उनकी कुर्बतें लग रहा है कि बढ़ती जा रही हैं पीपल्स पार्टी? जरदारी साहब ना जी, मैं, मेरा छोटा भाई है,
ठीक है ना, वो बहुत कुछ उसको सिखा दिया जरदारी साहब ने, लेकिन कुछ चीजें हैं वो सीख नहीं पाते। मैंने कल भी कहा ना, वो 100 छितर और 100 प्याज खा के उसी जगह पे आए अदालत के जरिए से जहां 1.5 साल से इनको ऑफर की जा रही थी। अब एनआरओ हो गया, अब डील हो गई। ये एनआरओ भी जायज एनआरओ है, ये डील भी जायज डील है। कुछ नाजायज डील्स होती हैं, कुछ जायज डील होती है। कुछ जनाब नाजायज एनआरओ होते हैं, कुछ जायज होते हैं। कुछ हराम एनआरओ होते हैं, कुछ हलाल एनआरओ होते हैं। तो इसको हम हलाल एनआरओ समझ लेते हैं, या इसको हलाल डील समझ लें। डील हो गई? क्या डील हुई? तो डील के तहत ही सारी चीजें हुई है ना। अब आपका क्या ख्याल है? नहीं हुआ क्या? अभी तो वो जेल में बैठे हुए हैं, अभी तो बस एक मुलाकात हुई है नौरीन खान साहिबा की। बीच में मजा किरकिरा कर दिया ना आपकी जनाब हुकूमत ने, सरकारी और गैर सरकारी अस्पताल का। सही, ये तो सिर्फ सरकारी और गैर सरकारी अस्पताल का है ना प्रॉब्लम। निजी अस्पताल का और सरकारी अस्पताल का है। हुकूमत अगर कह रही है, ये नहीं कह रही कि इनको अस्पताल ना लेके आओ, जी जी भाई लाओ, 100 दफा लेकर आओ। लेकिन एक चीज मैं बता दूं आपको सिद्रा साहिबा जी, जेल के अंदर जो मौज मेले इनको मिले हुए थे वो अस्पताल में नहीं मिलेंगे। अस्पताल में ये तंग आ जाएंगे। बज़ाहिरन एसी वाला ठंडा माहौल मिल जाएगा, लेकिन जो वहां पर चहलकदमी, एक्सरसाइज, वहां पर जनाब लॉन्ग रन, जनाब आपकी आधा घंटा की जनाब आपकी वॉक, टेस्ट वॉक, आपके खाने पीने, मिलना जुलना, ठीक है जी। कोई कैदी, कोई आपका जनाब वार्डर आके मिल रहा है, कोई आपका डिप्टी सुपरिटेंडेंट मिल रहा है, हो रहा है। चौहान साहब के साथ कुछ कनेक्टिविटी इशू आ रहा है सर आपका। चौहान साहब के साथ कुछ कनेक्टिविटी का, इंटरनेट का इशू आ रहा है। बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकली के हवाले से हम बात कर रहे हैं, और पीटीआई की कायद के लिए एनओ हासिल करने की ख्वाहिशें इस वक्त आसमान की बुलंदियों पर पहुंची हुई हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से ये बात की गई है। अब एनआरओ डील, पहले मरहले में चले अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, प्राइवेट ना सही तो चले गवर्नमेंट सरकारी अस्पताल में। अगला मरहला क्या होगा? चौहान साहब, उम्मीद है कि कनेक्टिविटी ठीक हो गई होगी। सर, डील है, एनआरओ है, पहले हिस्से में तो चले अस्पताल मुंतकली है, वो प्राइवेट ना सही सरकारी ही सही, उसके बाद क्या होगा? मामला तय हो गए या फिर उसके बाद अभी तय होना चीजें बाकी हैं? अगर तो जो रोड मैप मैं आपको बता देता हूं, इंतजामी ढांचे बनाने के लिए या नए सूबे बनाने के लिए पीपल्स नून लीग और पीटीआई 28वीं तरमीम को इकट्ठे सपोर्ट करेंगे, इकट्ठे वोट देंगे। पीटीआई उससे और नून लीग 28वीं तरमीम पास होगी। पीटीआई और नून लीग इकट्ठे, पीपल्स पार्टी भी देगी। अगर पीपल्स पार्टी को चीमी करेगी तो जनाब कोई इशू नहीं, मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास के अंदर 2/3 मेजॉरिटी इन दोनों पार्टियों से मिल जाएगी, और बाकी भी जो ग्रुप्स है। 28वीं तरमीम का मसवदा तैयार है, उसमें आपके सूबे या इंतजामी यूनिट्स वो जनाब बनेंगे। उस इंतजामी यूनिट और सूबों के तहत एक मजबूत और सॉलिड बल्दियाती सिस्टम कि जिसको प्रॉपर तरीके से एनएफसी अवार्ड के जरिए से तमाम डिस्ट्रिक्ट को एलोकेट किए जाएंगे पैसे और फंड्स, वो चीज़ होगी। और उसके ऊपर फिर आपकी 28वीं तरमीम होगी, और ये दोनों आपस में करेंगे। अगर ये चीज़ हो गई तो फिर उसके बाद बानी तहरीक इंसाफ चले जाएंगे बनीगाला। अच्छा, वहां पर बनीगाला रहेंगे। सही, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेरी प्रेडिक्शन है, ये मेरी जनाब फॉर्सी है, ये मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और ये सर, और अगर मजीद दावेदारी दिखाई तो फिर नवाज शरीफ साहब की तरह रिहाई भी हो सकती है। टाइम पीरियड कितना होगा? 28वें टाइम पीरियड कितना है? देखिए, हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी। ठीक, बिल्कुल हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी। वक्त के साथ साथ अगर चेंजेस आई, अगर देखो पीपल्स पार्टी राजी हो गई कि यार हम सूबे या इंतजामी यूनिट बनाने के हवाले से रियासत और एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोऑपरेट करते हैं, फिर मामलात कुछ मुख्तलिफ होंगे। अगर पीपल्स पार्टी ने चीमी दिखाई, मरसों ढैसो करना शुरू की कोशिश की, तो इनकी सियासत बड़ी अच्छी खासी ढैसो हो जाएगी।
समझ गया ना, 18 साल का इक़्तिदार वो किसी जनाब एंड पे लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद नून लीग और पीटीआई वो मिलके ये सारी की सारी चीज़ें फाइनलाइज करेंगे। उसमें फिर बल्दियाती इलेक्शन आ जाएगा, बल्दियाती इलेक्शन के बाद फिर उसके बाद आपका जनाब अगला इलेक्शन, और अगले इलेक्शन से पहले अल्लाह पाक की ज़ात ज़्यादा बेहतर समझती है, लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ है फिर कोई एक्सटेंशन आ जाएगी फील्ड मार्शल साहब की, ठीक है ना, 2 साल या 30 साल की। तो हालात कुछ ऐसे हैं, बाकी ऊपर अल्लाह को पता है, कुछ पता नहीं कल क्या हो जाए, ठीक है ना। लेकिन जो जमीनी हक़ाइक़ है, जो रोड मैप है, वो मैंने आपको बता दिया है। पीटीआई और नून लीग इकट्ठे 28वीं तरमीम को पास करेंगे। चौहान साहब, पूरी डील का आपने रोड मैप तो बता दिया है। ऑब्वियसली आप जो हालात, जो वाक़यात, जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच रही है उसके मुताबिक आप अपना तज्ज़िया दे रहे हैं, उसके मुताबिक आप अपनी पेशगोई बता रहे हैं। लेकिन सर मुझे ये बताइए, आपने कहा कि अगर तो पीटीआई बनी रही अच्छे बच्चों की तरह, मतलब जो जो मामला तय हुए हैं उनको उसी तरह से मानते रहीं। नौरीन खान साहिबा, मुलाकात हुई है, फिर बहनों ने बात भी नहीं की, उन्होंने एक बार तो दिखा दिया है कि हम अपनी बात पे पूरे रहे हैं। 28वीं तरमीम, पीटीआई, नून लीग, आपने कहा कि दोनों मिलकर जो है वो इसको मंजूर कराएंगे, हो गई। इंतज़ामी यूनिट्स बन गए, बल्दियाती इंतखाबात हो गए, अंदर कोई एक्सटेंशन आ गई, मामला लटक गया। पीटीआई को क्या मिलेगा आने वाले वक्त में? आपको लग रहा है कि पीटीआई दोबारा से दौरे हुकूमत में आ रही है? और पीटीआई कौन सी वाली, जेल में बैठे बानी पीटीआई वाली पीटीआई, या फिर ये जो बाहर वाले लोग हैं इनकी वाली पीटीआई? पहले तो पीटीआई के अच्छे बच्चे बनने के ऊपर और नौरीन बाजी और रीमा बाजी ने जो कल जेस्चर दिया अडयाला जेल के बाहर और सुप्रीम कोर्ट के बाहर, वो मैंने एक ट्वीट किया, वो बड़ा वायरल हुआ है। एक दफा एक बंदे की जो ना मंडेर के ऊपर ना एक कौवा आके बैठता था सारा दिन, टा टा पढ़ा मैंने सर जी, ठीक है ना जी। वो तंग आया हुआ था, उसकी जिंदगी डिस्टर्ब हुई थी, उसकी निजी जिंदगी भी डिस्टर्ब हुई थी। उसने एक दिन फैसला किया, यार ये कटाकटी निखेड़ा। उसने अपनी राइफल निकाली, उसमें गोली भरी, और उसने जनाब कौवा जब का कर रहा था ना, उसने मारा फायर। अब वो फायर जो है ना वो निशाना चूक गया, और कौवा जनाब वो उड़ गया और मरा नहीं। अच्छा, इस पूरे इवेंट को साथ खड़ा हमसाया अपने घर से देख रहा था, तो उसने दीवार के ऊपर चढ़ के कहा, ठट्ठे बांधते हुए, दशनाम तराजी करते हुए, तंज करते हुए, कि यार क्या फायदा हुआ, तुमने अपनी गोली भी जाया करवाई और वो कौवा मरा भी नहीं। तो बंदे ने ना अपनी मूंछों को ताव देते हुए कहा, बात सुन, मैं मानता हूं कि मेरा मकसद हासिल नहीं हुआ, मेरी गोली भी जाया गई, लेकिन एक बात याद रखना, आज के बाद ये कौवा मेरी मंडेर पे आके का नहीं करेगा, ना टा करेगा। अब मुझे ये बताओ, कल हम जोलियों ने, कारकुनों ने, साफियों ने, दोनों बहनों से सवाल किया, चुप चुप चुप, ठीक है ना। तो कहने का मकसद ये है कि अब टाटा और का नहीं होगी, अब अच्छे बच्चों की तरह मामलात आगे चलेंगे। क्यों? ये भी सुन ले ब्रेकिंग। अगर पीटीआई ने अब मामलात खराब किए, अच्छा, सिदरा जी एक बात बिल्कुल ज़हन में बिठा ले, अब इन्होंने अडयाला नहीं जाना वापस, अब कोई और जेल होगी। अडयाला वाला सभा तो पार दो ना, खत्म, फिनिश। अब ये किसी और जेल जाएंगे। बानी तहरीक इंसाफ की आपने मेडिकल रिपोर्ट पढ़ी है? उनकी मेडिकल रिपोर्ट में क्लियर कट एक चीज साबित होती है कि उनको ज़हनी टेंशन है, सही, वो ज़हनी मरीज बन गए हैं, वो एक्सर्शन का, एंजाइटी का, डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। लेक्सोटिनल गोली मैं भी महीने में एक दफा आधी गोली खाता हूँ, सही, आधी गोली सिर्फ महीने में एक दफा। जब बहुत ज्यादा एक्सर्शन हो जाए, को गैस चढ़ी और दोपहर को या शाम को कड़ी खा लो या मांस की दाल खा लो तो रात को नींद नहीं आती, तो चलो यार लेक्सोटिनल की आधी गोली खा लो तो नींदर आ जाती है। अच्छा, क्यों? कि वो डिप्रेशन होता है। ये दिन में 3 दफा सुबह दोपहर शाम लेक्सोटिनल की गोली खा रहे हैं। चौहान सर, सर जेल तो जेल है ना, चाहे जितनी मर्जी सहूलियात। हाँ, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बानी तहरीक इंसाफ नको नक है। इसका मतलब ये है कि बानी तहरीक इंसाफ का ज़हनी तौर पर सत्यानाश हुआ है। इसका मतलब ये है। क्यों हुआ? क्यों हुआ? इस वजह से हुआ, उन्होंने जो उम्मीदें लगाई थी इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट से,
انہوں نے جو امیدیں لگائی تھی ٹرمپ سے, انہوں نے جو امیدیں لگائی تھی باہر کی صہیونی طاقتوں سے, انہوں نے امیدیں لگائی تھی زیک گولڈ سمتھ اور جمائما گولڈ سمتھ سے, انہوں نے امیدیں لگائی تھی قاسم خان اور سلیمان خان سے, انہوں نے امیدیں لگائی تھی جو اپنے پارلیمنٹیرین سے اور کے پی کے کی حکومت سے, انہوں نے علی امین گنڈا پور کو اتار کے جو سہیل آفریدی سے امیدیں لگائی تھی, ساری کی ساری ٹھوس ٹھوس ٹھوس. ڈپریشن کا شکار ہے, وہ لیکزوٹل گولی کھا رہا ہے, صبح دوپہر شام کھا رہا ہے, اور لیکزوٹنل کی گولی میں آدھی گولی کھا لوں نا تے منو کار والے پھر صبح ڈنڈے مار کے اٹھا دینے, اٹھ جاؤ صحیح اٹھ جاؤ. تو جو صبح بھی کھا رہا ہے, دوپہر کو بھی کھا رہا ہے, رات کو بھی کھا رہا ہے, آپ خود اندازہ لگا لو وہ کتنا ڈپریشن کا شکار ہے. بالکل, انزائٹی, ڈپریشن اور یہ باقی. کہانی. صحیح. اچھا سر, اس ساری سچویشن میں فیصل وابڈا صاحب پھر منظر عام پر آ گئے ہیں. کل میں نے بات کی شیخ رشید صاحب کی, وہ لوگ جو کبھی کبھی اسکرین پہ آتے ہیں, کل شیخ صاحب سامنے آئے, ریڈ کلر کا وہی ان کا روایتی انداز, اسکارف شکارف پہنا ہوا, تیار شیار ہو کے انہوں نے کہا چلیں ٹی وی پہ انٹری مارتے ہیں, دیکھتے ہیں. لیکن ایک چیز نہیں تھی, جی سنو, وہ جو شیخ رشید صاحب کی ایک چیز نہیں تھی, وگ انہوں نے نہیں پہنی ہوئی تھی, وہ ڈیزائن ان پہ جج نہیں رہا تھا. اتنا پہلے جو وگ پہنتے تھے نا, میں نے تو زندگی گزاری ہے نا ہم نے, پہلے والی وگ میں پراپر مانگ ہوتی تھی, ٹھیک ہے نا, تھوڑا سا جناب وہ جمی کٹی سے لگتے تھے. اب انہوں نے پتہ نہیں کون سی وہ سہونیوں والی ٹوپی نہیں ہوتی سر پہ رکھی. چوہان صاحب, چینج ہونا چاہیے نا, کبھی کبھی ہم بھی تو اپنے بالوں کا سٹائل چینج کرتے رہتے ہیں, تو انہوں نے بھی کر لیا, کون سی بڑی بات ہے. اچھا سر, فیصل وابڈا صاحب, اچھا لگتا ہے فیصل وابڈا صاحب, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, داڑھی کے بال, سر کے بال سفید ہے, کالے ہے, گرے ہے, زندگی میں کبھی کوئی کالی چیز, کبھی کوئی بال کالا کرنا, داڑھی کالی کرنا نہیں. کیوں؟ جو بندہ اوریجنل ہوتا ہے نا, اس کی لائف بھی اوریجنل ہوتی ہے, اس کا رہن سہن بھی اوریجنل ہوتا ہے, اس کے معاملات بھی اوریجنل ہوتے ہیں. چلے فیصل وابڈا صاحب بتائیں کتنے اوریجنل ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ فیصل وابڈا کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف کے پلیٹلیٹس کی رپورٹ گھر بیٹھ کر بنائی تھی. ٹھیک ہے کہ اس وقت ایسے لائق وزیر قانون نہیں تھے, نہ سسٹم ایسا تباہ تھا جو باقی قیدیوں کے حقوق کو مد نظر رکھتے. اب 6.5 گھنٹوں بعد آ جاتا ہے خیال کہ عدالتی فیصلے میں سکم ہے, نظر ثانی کریں. پہلے وہ پی ٹی آئی کی مخالفت کرتے تھے, اس بار انہوں نے نون لیگ کو نشانے پہ رکھا. ایک شارٹ سن لیجئے, اس کے بعد آپ کا تجزیہ لیتے ہیں, دکھائیے جی. آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ سر ہم نے آپ پہ مہربانی کی تھی جب ہماری حکومت نے, میری سابقہ حکومت نے, جب میں اس کا وزیر تھا, ہم نے گھر میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب کی رپورٹس بنائی تھی پلیٹلیٹس. شکریہ تو ادا کر دیں, چاہے آپ نہیں, یہ آپ یہ بات یہ تو بڑا انتخاب کریں, آپ نے گھر میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب کی پلیٹلیٹس کی رپورٹس بنائی تھی فیصل بھائی. جی سر, میں نے تو کابینہ میں بات کی ہوئی ہے کامران شاہ صاحب, میں کوئی ٹی وی پہ تھوڑی پہلی دفعہ بات کر رہا ہوں. مجھے ویسے نہیں پتا تھا, مجھے آج پتا چلا کہ آپ نے بیٹھ کے پلیٹلیٹس کی رپورٹ جو نواز شریف صاحب کی وہ آپ نے بیٹھ کے بنائی تھی گھر میں. جی سر میرے بھائی, اور اس کے گواہ زبیر صاحب بھی ہیں, جاوید لطیف صاحب بھی ہیں. چوہان صاحب, یہ رپورٹ فیصل وابڈا صاحب نے بنائی تھی گھر پہ بیٹھ کے نواز شریف صاحب کی خود سے. آپ بھی اس وقت منسٹر تھے, آپ بھی قریبی ساتھی تھے, یہ کیا ہوا تھا سر؟ کتنا بڑا کوسچن مارک لگا دیا انہوں نے. فیصل وابڈا کی یہ پریڈکشن بنیادی طور پر نون لیگ کے اوپر تنقید نہیں ہے, یہ پی ٹی آئی کے اوپر تنقید ہے. لاجیکلی استدلال کے ساتھ, آرگومنٹ کے ساتھ چیزیں چلنی چاہیے. انہوں نے جو دعویٰ کیا ہے یہ پی ٹی آئی کے منہ پہ اوپر تھپڑ مارا ہے کہ بھائی ان لوگوں نے اپنے ہاتھ سے بنا کر اپنے سر سے اتارا, سمجھو, اپنے ہاتھ سے بنا کر سر سے اتارا. اور دوسری طرف بانی تحریک انصاف وزیر اعظم کی حیثیت سے جناب مذاق اڑاتے تھے باہر امریکہ میں جا کے, وہ میرے سامنے رپورٹیں آئیں, ڈاکٹر یاسمین راشد رونا شروع ہو گئی, شیریں مزاری کا دل دھک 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 کرنے لگا, اور میں پریشان ہو گیا. میں نے کہا چلو جانے دو. سر یہ وجہ یہ تھی, جنرل باجوہ صاحب نے ان کو ڈنڈا دیا کہ بندے کے پتر بنو, ان کو جانے دو. کیوں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جان چکی تھی بانی تحریک انصاف کو. یہ تو بیچ میں 2 سال کرونا کے آگے 2020 اور 21, ورنہ 2019 کے اینڈ میں تمت بالخیر ہو جانی تھی ہماری حکومت کی اور پی ٹی آئی کی حکومت کی. کیونکہ پہلے 1 سال میں ہی جتنے چوسے چوپنے تھے نا اسٹیبلشمنٹ نے, وہ چوپ لیے تھے. ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے, یہ صرف تھوک سے پکوڑے تلنے والے, پانی سے پکوڑے تلنے والے اور منہ سے ڈس ڈس کرنے والی پوری حکومت ہے اور پرسنالٹی ہے. انہوں نے کہا تھا ہم جناب
यूरोप अमेरिका से बानी तहरीक इंसाफ वजीर आजम बनेगा, 200 अरब डॉलर लाएंगे, तुम्हारे मुंह पे मारेंगे। वो जनाब वो बानी तहरीक इंसाफ छोटू जो है, जो आजकल मफरूर है, उसकी बड़ा मशहूर डायलॉग है, और कुछ भी नहीं आया। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने घास नहीं डाला। पाकिस्तान के अंदर महंगाई, बेरोजगारी का ऐसा तूफान आया 2019 के अंदर कि चूल्हे हिल के रह गए पूरी रियासत की। सर आज चूल्हे क्या, आज पूरे घर हिल के रह गए। चौहान साहब माजरत, मैंने आपकी बात काटी है, लेकिन सर आज जो है वो पूरे के पूरे घर, उस वक्त चूल्हे हिले थे, मैं उस वक्त भी प्रोग्राम कर रही थी। सर आज पूरे के पूरे घर उलट के रह गए हैं, कोई बात ही नहीं कर रहा महंगाई की। आज की तो वजह सामने आती है ना कि आपकी ईरान इजराइल जंग है जनाब, आपकी हुर्मस की जनाब, आपकी स्ट्रेट ऑफ हुर्मस जो है ना वो बंद है। सर उसमें कोविड का, कोरोना आ गया था, पूरी है। दुनिया बंद हो गई थी। ये तो सिर्फ मिडिल ईस्ट की सिचुएशन है। नहीं, कोरोना से पहले की बता रहा हूँ मैं, 2019 की। सर 18-19 में कोविड आया ना। मकसद ये है जी, सुने मेरी बात, जी जी, कहने का मकसद ये है कि कोई अगर ये तवक्को रखता है कि बानी तहरीक इंसाफ के आ जाने से जो है ना कोई मसले हल हो जाएंगे, तो ये गलतफहमी है। वो आए थे ना, फुल फ्लेज आए थे, तो उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने देख लिया, एक साल के अंदर ही जनाब राज पूछ गई थी जनाब। सही, ठीक है। फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सर एक ब्रेक पे जाना है, वापस आते हैं, मजीद टॉपिक्स हैं उन पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करनी है, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो पार्लिमान में हिज़्ब इख्तलाफ के कायदीन से उनकी मुलाकात भी हुई है। फिर उसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी आजकल कुछ ऐसे बयानात दे देते हैं, चाहे वो टिकटॉक करके एक वीडियो बना के सामने आ जाए, यानी कुछ ना कुछ करके ख़बरों में रहने की या फिर मंजर आम पर रहने की कोशिश उनकी जानिब से की जा रही है। चौहान साहब, सर ये जो मुलाकात है कायदे हिज़्ब इख्तलाफ से, बाकी लोगों से, और ये कहा जा रहा है कि जितनी भी पार्लिमानी कमेटियां हैं उनमें आप तमाम लोग मिलकर फ़ाल किरदार अदा करें, ये किसी मामले की तरफ इंडिकेशन है या फिर ये रूटीन मैटर है? ये रूटीन मैटर होता है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है। कुछ पार्लिमानी पार्टियों की चेयरमैनशिप जो है ना वो अपोजिशन को मिलती है, कुछ की जनाब हुकूमत को मिलती है। ये आपकी एक रूटीन मैटर है। बाकी ये एक हकीकत है कि पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि पीटीआई के छतरी तले या पीटीआई के पास जो पॉपुलैरिटी है उसकी छतरी तले कोई अगला इलेक्शन अपना हंडा ले, क्योंकि ना तो सिंध के अंदर अब उनका मुंह मथा है और बाकी पूरे पाकिस्तान में तो वो है ही नहीं। ठीक है ना जी, तो वो इस कोशिश में है, लेकिन इन्होंने गलती की। मैंने खैर उस पर तो पीटीआई का कसूर है। जब 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन हुआ जी, मैंने पाकिस्तान के लीडिंग टीवी चैनल्स में, मैंने टॉक शोज में ये कहा था कि अगर पीटीआई में रत्ती बराबर भी अकल होती या है, वो फौरन पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बना ले। लेकिन उस वक्त ये सियासतदान नहीं ना थे, उस वक्त इनकी अकल हिटों में थी, इनको समझ ही नहीं आ रही थी। इन्होंने पुट्ठे फैसले किए। अब वो पुट्ठे फैसले फिर इन्होंने भुगते। कभी सुन्नी ताकत कौंसिल में घुसे, कभी एमडब्ल्यूएम में घुसे। ठीक है ना खुदा ही मिला, ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। ठीक है, फिर इनकी अपनी स्पेशल सीटें इनकी अपनी नाअहली की वजह से डिस्ट्रीब्यूट हो गई। तो पीपल्स पार्टी के साथ अगर एक कोएलिशन बना लेते, अपनी हुकूमत बना लेते, अपनी हुकूमत बनाने के बाद फिर बानी तहरीक इंसाफ के लिए आसानियां ले लेते। लेकिन उस वक्त बानी तहरीक इंसाफ भी पुले पे चढ़े हुए थे जनाब, आसमान पे, पहाड़ पे, और पूरी पीटीआई भी पहाड़ पे चढ़ी हुई थी। वो जो पॉपुलैरिटी का बुर्ज खलीफा था, सारे उसके ऊपर पलंबे हुए थे। ठीक है ना, नीचे उतरने को तैयार ही नहीं थे। लेकिन अब अगर अकल आ जाती है तो सो बिस्मिल्लाह, बिलावल जरदारी साहब शौक पूरा करन, वो भी जनाब आए, आके मिले। और सियासत के अंदर यही होता है, सियासत मफादात का नाम है। सियासत मुल्क का मफाद, कौम का मफाद, अवाम का मफाद, पार्टी का मफाद और जाती मफाद, ये सारे मफाद जायज हैं, सारे मफाद जायज हैं। जो इन मफादात के मुताबिक नहीं चलता, नंबर 1 पे जो मुल्क का मफाद है उस पे चलने वाला ट्रू स्टेट्समैनशिप वाला सियासतदान होता है। लेकिन जो सिर्फ पार्टी और अपनी जात के लिए चलता है वो गंदा सियासतदान होता है। ठीक है ना जी, सियासतदान अच्छा वो होता है जो, मैं आज आपके प्रोग्राम के अंदर बावजूद इसके सारी दुनिया जानती है कि मैं बानी तहरीक इंसाफ के हवाले से क्या राय रखता हूं, मैं खराजे तहसीन पेश करूंगा इस डील और इस एनआरओ के ऊपर बानी तहरीक इंसाफ।
आप खुदा तारीफ की कर रहे कसम खा हैं। के कह रहा हूं, मैं तंजिया नहीं कह रहा, मैं तंजिया नहीं कह रहा, सही बिल्कुल ठीक डील की है। सही। अगर ये डील ना करते तो बाहर बैठे वो 12 मफरूर टक्कर के लोग, गलीज और गंजे तितर, और जो अंदर बैठे हुए जो यूट्यूबर है, इन्होंने बानी तहरीक इंसाफ को फटे फाई चढ़ा देना था। ठीक है ना जी? सही। तो बिल्कुल ठीक डिसीजन किया। इसके बाद अगले स्टेप्स जो है, बनी गाला जाना है। बनी गाला से पार्टी को दोबारा अगर इक्तदार में लाना है तो अपना एटीट्यूड और अपना रवैया रियासत और एस्टेब्लिशमेंट के साथ गिव एंड टेक बना रखें। सही। गिव एंड टेक के बगैर पॉलिटिक्स नहीं होती। चौहान साहब, पाकिस्तान की अगर हिस्ट्री देखते हैं, स्पेशली पॉलिटिकल हिस्ट्री, तो अनप्रिडिक्टेबल है। वो कुछ भी हुआ जो कि सोचा जा रहा था कि ऐसा तो कभी मुमकिन ही नहीं है। फिर आपने पीपल्स पार्टी का हवाला दिया कि इनको पीटीआई के साथ मिल जाना चाहिए था, पीटीआई को पीपल्स पार्टी के साथ मिल जाना चाहिए था। सर, अभी जो बैकडोर राब्ते हम पिछले कई दिनों से सुन रहे हैं, कोई मुलाकातें भी हो रही हैं, इस वक्त मौजूदा सिचुएशन में क्या कोई ऐसे मुमकिनात मौजूद हैं कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई मिलकर जो है वो कोई ऐसा इत्तेहाद बना लें आने वाले इलेक्शन में, मौजूदा सिचुएशन में, जब आप ये भी कह रही हैं कि इस वक्त बानी पीटीआई की जानिब से गुड मूव ली गई है ये एनआरओ डील करके? देखें, पीपल्स पार्टी के सितारे गर्दिश में अच्छा वजूहात मैंने आपको बड़ी डिटेल से शुरू में बता दी। होना यही है कि नून लीग और पीटीआई मिलकर 28वीं तरमीम के हक में वोट देंगे। सही। 2/3 मेजॉरिटी के साथ 28वीं तरमीम मंजूर होगी। 28वीं तरमीम में सूबे हो या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हो, बल्दियाती सिस्टम हो, 18वीं तरमीम की बहुत सी नेगेटिव वफाक और मैं कहता हूँ सालमियत पाकिस्तान से अगेंस्ट कुछ नेगेटिव जनाब आपके आर्टिकल्स हैं वो खत्म हो। अच्छा। और वफाक को फाइनेंशियली मजबूत करने के हवाले से कुछ शिक्के हैं। सही। जो 18वीं तरमीम की वजह से जनाब डैमेज हुआ हुआ है वफाक का स्टेटस। देखो, सिंपल सी बात, 20 से 21 हजार अरब रेवेन्यू है, ठीक है जी। अच्छा, फिर आपका उस 20,000 रेवेन्यू में से 15,000 अरब आपका टैक्स बेस्ड रेवेन्यू है एफपीआर का। आपका 5-5.25 हजार अरब रुपया है नॉन टैक्स जनाब आपका रेवेन्यू। अच्छा, सूबों को इसमें से 20,000 में से चला जाता है तकरीबन कोई 11,000 अरब रुपया। ठीक। अच्छा, अब आपका जो वफाक का खर्चा है वो तकरीबन 18,000 अरब रुपए के राउंड अबाउट है। सही। वफाक के पास बचता है 8,000 अरब। 8,000 अरब का या 9,000 अरब का डेफिसिट है वफाक के लिए। वफाक किधर जाए? आपने फौज चलानी है, आपने कर्जे उतारने हैं, आपने सूद देना है इंटरनेशनल लेवल पे, आपने मुल्क चलाना है, आपने मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर चलाना है। ये 18वीं तरमीम, इसके अंदर बहुत सी चीजें प्री प्लान्ड आलमी एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए इसमें डाली। मैं बड़ा बरमला कह रहा हूँ, तो मेरे साथ डायलॉग करना चाहता है कर ले। अब उनमें से कुछ अच्छी भी है, तो जो नेगेटिव है इस 28वीं तरमीम में उनको नल एंड वाइट किया जाएगा। ठीक होगा। उस पर जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी ढैसू मरसू कर रही है। लेकिन अब जो आज का बयान है ना, अब सारे अच्छे बच्चे बनेंगे। सही। चौहान साहब, आज इस हफ्ते का हमारा आखिरी प्रोग्राम था और जाते जाते खबर आपने दे दी है कि पीटीआई नून लीग मिलकर जो है वो 28वीं तरमीम के हक में वोट डालेंगे, इसे लेके भी आएंगे। और फिर आपने ये भी कहा कि 18वीं तरमीम में जो चीज़ें गड़बड़ थी, जो वफाक की पावर्स जो हैं वो सूबों को मिली हुई थी, उसमें भी कुछ तब्दीलियां होने जा रही हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे। मुझे देखने वालों से इजाज़त देनी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।